मुदा अली मानून की वो अली तो 1000 रुपए नोमी तो जोड़ा कही दाकुम दा अली दीन दे तो वादा की पैसे दे निशानी पैसों बोने तो लौड़ में विलौड़िए पैसे लौंदे तो पोलोंदे पैसे दे निशानी दाकुम अली सारा मोहब्बत दे सी डेरावर गानी संदरी होता वाले गवली भी दाकुम अली सारा मोहब्बत दाकुम विलादात दे अली अलैहिस्सलाम स्पाद अली अलैहिस्सलाम विलादात दे तद अली अलैहिस्सलाम नमा गानो के इस्तेमालावी तद अली नामी सारा टोलो बच्चों के इस्तेमालावी आगो गानो के विलादात बोंदी दाकुम अली सारा मीना दे वन मचीता वाली दल तरुना उना तो कुबिया खजीवीर जिया वन तस्वरुना कई दाई मुतो से अकीदा दे दरवाजे बोंदी दा बोट तो सती दूरा मुतो शिरक तलोड़ दूरे मुतो की अली रिवायात दे छ क़यामत हो रही थी बोंदी बस वो इमा इतरात शायद रसूलुल्लाह ने रोजा में बातिल नशी हो स वो मासरा इमा इतरात अभी कौसार बोंदी ब विलाडू फमन यरिद अन यरिदन फमन युरीदु अन यरिदन फलियाखुज बिकौलिना वलियामल बिअमलिना हदीस दे कुम का सगोड़ी तो अभी कौसार सा मूसा सिरोब सीधा वो बोना फलियाखुज बिकौलिना कुम खबर चमुकड़ी देगा उचाता को वलियामल बिअमलिना कुम तरीके से मु अमल करे दे मगी तरीके से अमल व कोई उस रोशोई इमो तो कुम अमल अली अलैहिस्सलाम पर मुताबिक दे इमो तो वादा अली पर मुताबिक दे एक सोच बकाऊगा ना अली अलैहिस्सलाम पर मुताबिक दे याद वसत क़यामत हुई जब बोंदे महशर के अली सरा चंगी रूबरू कीगू अली द बैतुल माल ता खास तवीउ दी अदकु अकलामकुम तलामिया दर सरा नराय का चलिकलो की इजाफा वनसी तो 1000 रुपए नोमी तो जोड़ा कई दाकुम दा अली दीन दे तो वादा की पैसे दे निशानी पैसों बोने तो लौड़ में विलौड़िए पैसे लौंदे तो पोलोंदे पैसे दे निशानी दाकुम अली सारा मोहब्बत दे तो बाजार की वक्त चकला वो राची आगा पलें कुछों की सनाना नौस्तवी जने होता मक्त नौस्तवी डेरावर गानी संदरी होता वाले गवली भी दाकुम अली सारा मोहब्बत दे इधर कास अली सारा चपोती दी याद वसता विलादात हतो विलादात जो इस्लामी शायद है अली अलैहिस्सलाम विलादात दे इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम विलादात दे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु विलादात दे बेहतरीन शायद है इंसान खुशाले वकी वेले मौलदी चे मुशिया आगदी यफरहुना लिफरहिना व यहज़नुना लिहुज़निना चागाई मु खुशाले के खुशाल शी वही मु गाम की गमगीन शी खुशाले वका की कटविया काट कर शरई इच मुश्किल न लरी खुशाले वका शामी वाला गवा जिक्र वका कुमी दुआओं नि रगली दी मफातिह की विलादात बोंदी सलाम ज़ियारत अगा वका अम्मा दाकुम विलादात दे अली अलैहिस्सलाम स्पाद अली अलैहिस्सलाम विलादात दे तद अली अलैहिस्सलाम नमा गानो के इस्तेमालावी तद अली नामी सारा डोलो बच्चों के इस्तेमालावी आगो गानो की विलादात बोंदी दाकुम अली सारा मीना दे दाकुम इमाम मेहदी सारा मीना दे चथ सया चवी वो बल बोंदी वो था आगा गानी वावरी मोबाइल टून गुना दो वक्सा फेरुं गुना कावी दा अली अलैहिस्सलाम विलादात दगी तरीके से मनो की इमाम अली बमुना खुशाल शी इमाम अली दगो शियो सा न खुशाली की वरोरा विलादात में पर विलादात न दे टोला लखविया पर की रोगला आज़दारी में पर आज़दारी न दे मड़े में पर मड़े न दे मड़े वशी अवाल खुदा सा पिकपी सी जर जर चुगटाया लोल का लकुन शरीयत की दे इच फिक़ही मुश्किल लरी दो फिक़ही इच फिक़ह की न दे रगले पिकपी पसी चुगटाया लोल के बे ड्राइवर तवीर की चते दे सउखरा और दा कुन शरीयत की दे अकायद मदी हाथ रसीदली दी पकड़ दे इमाम तो अकीदा अली पर मुताबिक हुई अहल बैत पर मुताबिक हुई संग अहल बैत फरामीन दी मगब पर मुताबिक पकड़ दे अकीदा वसतु वन मचीता वाली दल तरुना वन तो कुबिया खजीवीर जिया वन तस्वलुन कई दाई मुतो से अकीदा दे दरवाजे बोंदे वड़ बची बोट रोकड़ाई का दो नसर बदवरी कवि बरकत द पारा दे ओवरोरा यहूदियों नु कर दे दा दरवाजे बोंदे दा बोट तो सती दूरा मुँह तो शिरक तलोड़ियो दूरे मुँह तो अकायद खराब शवी दी आयतुल कुर्सी वाले का वहीं यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़लिक़ूनका बिअब्सारिहिम दा आया वाले का बरकत देवर की बिस्मिल्लाह वाले का हतो अंदी बिस्मिल्लाह जना फिर आउन बोंदे अज़ाब न रतललो दा वाले का कुम शाय इमोतो कसा अली अलैहिस्सलाम दी ला
اخذت من دنیاکم تمرا ولدخرتم من الارض شبرا. ما تاسو دنیا نه سونه چندی نه خستی. علی دی ای اوان ریته څه خلیفہ شو ته ویله مو سیدا چدار دی ایوار ستوره دی ایوار سزیرا دی یور سواز دی نن خلافات راغلم ک سبب یا خلافات نتللم ک دین زیات سامان ما علی سره راوتلو پوښه علی تاسو کې ظلم کړی دی. اغا دورا ولا دخرت من ارضكم شبرا. مای تاسو زمکینا ایوا ولیش سیانه د خستی علی دی ای اغا کاس اغا لاس جربه شمیلاتو کې غاصب کوي علی سره څه تعلق دی. علی دی ای ما ایوا ولیشتا تاسو زمکینا غاصب نه دی کړي قیامت کې مسئولیم قبر کې مسئولیم. تو څنګه یتیم حق نیولې دي تو څنګه کونډي بوري حق نیولې دي خپل وډونو تر زمانو ته د لاس جربه پیتا کړی دي غریب کاس حق ورکی نشته یتیم حق ورکی نشته کونډي بوري حق ورکی نشته کس عالم مړی ته وی علی مولارا والا نکاح وی علی مولارا والا شری مسله دی ټلیفون کې هغه صاحب دا اقامي څه حکم دی مولانا پښتنه کوي زما کا د تقسیم والا کوم عالم دور کې کینا والے وو دغه کې عالم نه پیږي دغه کې تخ پیږي وسه دغه کې شریعت چونکه مو په نقصان تمامېږي دیجه کې شریعت نه منوم زه. لہذا عقاید پکار دے عقاید یاد است ټولنه زیات کار پکار دے عقاید باندې وشي. عقاید صرف اور صرف خدای رسول اهل بیت توسط ہوئی دوی نه علاوه هیڅ څه ته نفع او نقصان نشي درکوای کپیږي.